वो मेरा इंटरनेट हिल गया था, ये वो लाइट चली गई थी एक्चुअली। ओह! अच्छा अच्छा, जी। अच्छा, अच्छा। अच्छा जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हम पढ़ रहे थे वक़्फ़ करने के तरीके। तो मैंने आपको बताया कि हमें 3 किस्म के हुरूफ़ का सामना होता है। एक जो ऑलरेडी साकिन होते हैं, दूसरा जो मुतहर्रिक होते हैं, तीसरा जो शद वाले होते हैं यानी तशदीद वाले होते हैं। जब हम वक़्फ़ करते हैं, जब हम आयतों पे वक़्फ़ करते हैं तो आपको पता है कि हमने कोई भी हर्फ़ आपके पास होता है तो उसको हम साकिन कर देते हैं, जैसे कि हुमुल मुफ़्लिहून। और अगर आप देखते हैं कि हुरूफ़ मद्दा के बाद कोई साकिन आ रहा होता है तो आप एक लंबा करके वक़्फ़ कर रहे होते हैं, जैसे हुमुल मुफ़्लिहून, इस तरह से। लेकिन अगर आप दरमियान में आपकी साँस टूट जाती है, अब फ़र्ज़ करें आपने इन्नल लज़ीना से पढ़ना है तो आप ला युमिनून तक हर किसी की साँस इतनी लंबी नहीं होगी ना कि वो पूरी एक साँस में उठा सके। साँस का टूट जाना असल में वक़्फ़ की अलामत होती है। अगर आपका साँस टूट जाता है कहीं पर तो वो आपकी तरतील में वक़्फ़ माना जाता है, लेकिन वक़्फ़ के कुछ कायदे हैं, कुछ रूल्स हैं और उनको फ़ॉलो करना पड़ता है। अगर आप साकिन वाले हर्फ़ पे वैसे ही आपकी साँस टूट गई है तो वो वैसे ही वक़्फ़ हो जाएगा, आपको उसमें कुछ नहीं करना। लेकिन अगर मुतहर्रिक हर्फ़ है तो फिर आपको उसे साकिन करके वक़्फ़ करना होगा, जैसे मैं बता रही थी। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइक, जैसे यहाँ पर मैं वक़्फ़ करना चाहूँ तो काफ़ को साकिन करके वक़्फ़ करूँगी। अब वक़्फ़ तो मैंने आपको बता दिया। और दूसरा हाँ, तशदीद वाला हर्फ़। तशदीद वाले हर्फ़ पे अगर हमने वक़्फ़ करना होता है तो हमने नबर करके वक़्फ़ करना होता है। जैसे अगर कोई हर्फ़ आता है मुस्तक़र, रॉ पे तशदीद मुस्तक़र्रुन, अगर मैं यहाँ वक़्फ़ करना चाहती हूँ तो क़ाफ़ को रॉ से मिलाते हुए मैं एक नबर करूँगी ताकि सुनने वाले को पता चले कि जहाँ मैंने वक़्फ़ किया वहाँ पर तशदीद भी थी। मुस्तक़र ऐसे करके, ठीक है? दूसरी बात, अगर मेरा साँस टूट जाता है दरमियान में, तो कहाँ-कहाँ पे वक़्फ़ मुझे अलाउड है। एक तो आप बिला झिझक हर अलामत पे वक़्फ़ कर सकते हैं, चाहे वो लाम अलिफ ज़बर ला ही क्यों ना हो। और उसकी वजह लाम अलिफ ज़बर ला को हम क्यों जो है वो कहते हैं कि वहाँ पे वक़्फ़ नहीं करना चाहिए, ये इसका माना सिर्फ़ इतना होता है कि ये पीछे वाले मानी से जुड़ा हुआ होता है। जैसे मैं अभी आपको एग्ज़ाम्पल दे रही थी कि ज़ैद आया, उसने खाना खाया, वो सो गया। ये तीनों जुमले आपस में कनेक्टेड हैं, लेकिन ये खुद बज़ाते खुद एक अलग-अलग से जुमले भी हैं। यानी ज़ैद घर में दाखिल हुआ, उसने खाना खाया और वो सो गया। ये तीनों बज़ाते खुद अलग-अलग जुमले भी हैं और ये आपस में एक स्टोरी बता रहे हैं, कनेक्टेड भी हैं। तो वो जो लाम अलिफ ला होता है ना, वो इनके दरमियान में पॉज़ेज़ का ला होता है कि कहानी जो है, जो बात है, वो पीछे से कनेक्टेड है। तो इसलिए हम कहते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर, मतलब हम नहीं कहते, लेकिन ये एक मिथ मशहूर है कि यहाँ पर जो है वो वक़्फ़ नहीं करना चाहिए। लेकिन आप वहाँ पर भी, जैसे आपका साँस टूट जाता है तो आप वक़्फ़ कर सकते हैं। अगर आप अलामात पे वक़्फ़ करते हैं तो आपको पीछे से लौटाने की या यादा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप अलामत के अलावा वक़्फ़ करते हैं, जैसे फ़र्ज़ करें मेरा साँस मिर रब्बिहिम पे टूटा, तो अब मैं मिर रब्बिहिम से पीछे से नहीं लौटा के पढ़ूँगी, बल्कि मैं आगे से व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून से पढ़ लूँगी। लेकिन अगर मेरा साँस यहाँ दरमियान में आयत में कहीं पे टूटा है, फ़र्ज़ करें कोई लंबी आयत निकालती हूँ मैं ये वाली, जैसे यहाँ पर व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, अगर फ़र्ज़ करें मेरी यहाँ पर साँस टूटी है, तो अब मैं क्या करूँगी, पीछे से उठाऊँगी। एक एक लफ़्ज़ या 2 लफ़्ज़ पीछे से उठा के पढ़ूँगी। क़ालू आमन्ना व इज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम, इस तरह से। तो ये मेरा मतलब ये तरतील का अंदाज़ है, इसी तरह पढ़ना होगा, पीछे से लौटाना पड़ेगा। अब अगर आप ऐसी जगह पे वक़्फ़ करते हैं जहाँ पे उसके फ़ौरन बाद वाव ज़बर वा या फ़ा ज़बर फ़ा आ रहा हो या सुम्मा आ रहा हो, तो फिर आपको इयादा करने की ज़रूरत नहीं है, फिर आप वहाँ आगे से ही उठा सकते हैं। जैसे फ़र्ज़ करें क़ालू आमन्ना पर आपका साँस टूटता है तो आप आगे से भी पढ़ सकते हैं व इज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम। अगर तो आपको माना की कुछ नो हाउ है, जैसे कुछ लोगों को कुरान मजीद की तर्जुमे से कुछ वाक़फ़ियत होती है, तब तो आपको आइडिया हो जाता है कि आप कहाँ वक़्फ़ कर सकते हैं और कहाँ नहीं। लेकिन अगर आपको माने से वाक़फ़ियत नहीं है, तो फिर आपको हर सूरत इयादा करना चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता चलेगा कि कहाँ पर आपने गलत वक़्फ़ कर दिया और कहाँ पर जो है वो माना बदल गया। कैसे माना बदल जाता है? जैसे मैं आपसे कहूँ कि उठो, मत बैठो, तो इसका क्या मतलब हुआ कि मैं आपको ना बैठने का हुक्म दे रही हूँ और आपको उठ जाने का कह रही हूँ। लेकिन अगर मैं कहूँ आपसे उठो मत, बैठो, तो यहाँ मैंने पॉज़ 2 अलग-अलग जगहों पे, जुमला सेम था, पॉज़ अलग-अलग जगहों पर हो गया, तो यहाँ पर माना बदल गया कि मैंने आपसे कहा
کہ اٹھ جاؤ اور بیٹھو نہیں. بات سمجھ آ گئی؟ دو اس میں جو ہے وہ ڈفرینٹ بات صرف پازز کی وجہ سے بات بدل گئی. تو اس پاز کو بات بدلنے سے ہمیں بچانے کے لیے ہم پیچھے سے ادا کرتے ہیں. یہ بات سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی جی آ رہی ہے. تو اب ہم جیسے میں فرض کریں کہ جی اس آیت کو پڑھنا شروع کروں تو آپ کوئی پڑھنا چاہے گا؟ نیلوفر آنٹی آپ پڑھیں اس آیت کو, بیچ میں کہیں وقف کیجیے گا جہاں سے کر سکتی ہیں, جہاں تک آپ کی سانس چلتی ہے. جی وَإِذَا سے پڑھوں. جی اعوذ باللہ من بار الشیطان. تعوذ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, دیکھیں ہم نے ایک دفعہ اچھا بات کر لی نا. جی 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 جی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. اس کے بعد اعلیٰ پڑھوں یا آمن السفہاء شروع کروں؟ دیکھیں اوپر آمن کاف لام یا کی علامت ہے, تو آپ یہاں پر وقف کر دیں بلا جھجک. کر لوں؟ یہاں سے سانس ٹوٹ گئی میری. صفحہ پہ ہاں اب آپ الا الا انہم هم الصفحاء ولكن لا يعلمون. شاباش, ٹھیک ہے. وَإِذَا بس لَقُوا بس بس الَّذِينَ. بس اچھا دیکھیں یہاں پر نا آپ نے وقف کیا قولو پہ. اب یہاں ایک اور بات آپ یاد رکھیے کہ جب آپ ایسی مقامات پہ وقف کرتے ہیں جہاں پر آپ کو یہ والی مد نظر آتی ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ جب آپ ایسی مقامات پہ وقف کریں گے جہاں پر آپ یہ والی مد کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ اس مد کو 4 حرکت پر وقف نہیں کریں گے. مطلب قالو ایسے 4 کر کے وقف نہیں کریں گے, بلکہ آپ اس مد کو پڑھیں گے ہی نہیں. یہ پھر لام واو پیش لو واو مدہ بن جائے گا اور 2 حرکت پہ رہ جائے گا. تو آپ نے اس کو 2 حرکت پر وقف کرنا ہے, اسے پورا 4 حرکت پہ لمبا نہیں کریں گے. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس مد کی وجہ اگلے کلمے میں آنے والا حرف حمزہ ہے. یعنی اس مد کو کرنے کی وجہ نیکسٹ والا حرف ہے. لیکن جب ہم نیکسٹ والا حرف پڑھ ہی نہیں رہے, وقف کر رہے ہیں جب, تو پھر اس مد کا جواز ختم ہو جاتا ہے. تو پھر ہم اس مد کو نہیں پڑھیں گے. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یہ بات کس کو سمجھ نہیں آئی؟ نہیں مس تھوڑا سا کنفیوژن ہے. بتاتی ہوں میں. دیکھیں اچھا مد نہیں کھینچنا ہے, مد نہیں کھینچنا. ہاں مد نہیں کھینچنا. دیکھیں 2 قسم کے مد میں نے آپ کو بتائے. ایک وہ مد جو کہ اولائکا میں ہے, صحیح ہے, یہ والا مد آپ اس مد کو درمیان میں سے نہیں چھوڑ سکتے. آپ اس پہ وقف کیسے کریں گے؟ اولائک. یہ تو لا جو ہے یہ تو درمیان میں ہے نا, آپ اس توڑ کے تھوڑی وقف کریں گے. الا کا پر تو وقف نہیں کریں گے نا, یہ تو ہے ہی درمیان میں, آپ کو اسے ہر صورت میں پڑھنا ہی پڑھنا ہے. یہ والا جو مد ہے نا, یہ والا جو آتا ہے یہ 2 کلموں کے درمیان میں آتا ہے. تو اس 2 کلموں کے درمیان میں آنے والا جو ہے, اگر ایک کلمے پہ آپ پہلے کلمے پہ اگر آپ وقف کر رہے ہیں, جیسے فرض کریں بیما ہے, دیکھیں یہ 2 کلموں کے درمیان میں آتا ہے یہ والا مد. یہ 2 قسم کے مد ہیں. یہ والا مد تھوڑا بولڈ لکھا ہوا ہوتا ہے اور زیادہ گہرا کالا ہوتا ہے بولڈ حالت میں, اور تھوڑا سا اس کا اسٹائل بھی تھوڑا سا زیادہ کرو اور یوں اسٹریٹ ہوتا ہے. اور یہ والا زیادہ جو ہے وہ گولائی میں ہوتا ہے, الف مدہ جیسا ہوتا ہے, گولو سا. اوپر بھی اس کا اوپر سے بھی گول ہوتا ہے, نیچے سے بھی گول ہوتا ہے. تو یہ مد ہمیشہ کلموں کے درمیان میں آتا ہے, 2 کلموں کے درمیان میں, یعنی 2 لفظوں کے درمیان میں آتا ہے. تو اگر آپ پہلے کلمے پر یعنی پہلے لفظ پر وقف کر رہے ہیں تو دوسرا کلمہ تو آپ پڑھ ہی نہیں رہے, اس پہ تو آپ وقف کر چکے. جب آپ وقف کر چکے تو مد کا جواز ختم ہو جاتا ہے, اور اس کا جواز ہوتا ہی حمزہ ہے. ان دونوں مد کے فوراً بعد حمزہ آتا ہے. تو حمزہ جب آپ پڑھ ہی نہیں رہے تو پھر آپ مد کا جواز ختم ہو جاتا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں ضرور. آپ نے جی آپ سردی کی وجہ سے کوٹ پہن رہے ہیں, اور سردی آپ کو لگ رہی ہے ہوا آنے کی وجہ سے, کمرے میں دروازے سے ہوا آ رہی ہے, آپ نے دروازہ بند کر دیا, ہوا بند ہو گئی, اب کوٹ پہننے کا جواز ہے آپ کے پاس؟ نہیں ہے نا. تو جب آپ نے اگلا حرف ہی نہیں پڑھنا, جب آپ یہیں پہ وقف کریں تو آپ کے پاس مد کا جواز ختم ہو گیا. حمزہ نہیں پڑھ رہے, جواز ختم. تو یہاں پر آپ نے مد نہیں کرنا. لیکن جب آپ ملائیں گے تب آپ حمزہ پڑھ رہے ہیں, پھر آپ نے اس کا مد کرنا ہے. جیسے والذین یؤمنون بما, اب میں صرف 2 حرکت پہ پڑھوں گی, لیکن جب میں ملاؤں گی بما انزل الیک وما انزل من
قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ٹھیک ہے، اس کی پریکٹس آپ نے مطلب میں نے آپ کو وقف کے طریقے بتا دیے. دوسری بات جیسے اگر ہم اچھا جی بولے بولے. میں جیسے ابھی ہم لوگ نے وقف کر دیا نا، جیسے بیچ میں ہم نے کر دیا، پھر جب ہم اسٹارٹ کریں گے تو پھر کیسے پڑھیں گے؟ جیسے دوبارہ سے ہم جیسے وقف کے بیچ میں بعد ہاں، پڑھیں گے. جب آپ دیکھیں جب آپ درمیان میں وقف کرتے ہیں تو آپ پھر اس جی. لفظ سے یا اس سے پچھلے کسی حرف سے لوٹ آتے ہیں، پیچھے ورڈ سے. جیسے جی. والذین یؤمنون بما، ہو سکتا ہے میں پیچھے سے پڑھتے آئی تھی اور بیما پہ جی. میرا سانس ٹوٹ گیا، تو اب میں جی. یہیں سے ایک حرف یا دوبارہ ایک سے. ورڈ یا دوسرے ورڈ یہاں والذین سے دوبارہ اٹھا لوں گی یا یؤمنون سے اٹھا لوں گی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پھر ہم 4 حرکت تک پڑھیں گے نا دوبارہ سے. ہاں پھر 4 حرکت جی. پڑھیں گے کیونکہ پھر اس کا جواز آ جاتا ہے. جی جی جی. ٹھیک ہے. جزاک اچھا جی، اللہ. پھر آتے ہیں ہمارے پاس 2 زبر اور دو زبر 2 زیر 2 پیش. ان کو کیسے وقف کرتے ہیں؟ تو اس کو لکھ لیجئے کہ 2 زبر کو آپ ایک الف مدہ میں کنورٹ کر کے پڑھتے ہیں. جیسے لفظ آتا ہے ہمارے پاس غفورن، صحیح ہے نا، غفورن، صبورن، کوئی بھی ورڈ ہو جس میں 2 زبر ہوں. کثیرن، تو اس پر ہم پڑھتے کیسے ہیں پھر؟ الف کثیرا. مدہ کر کے پڑھیں گے. ہاں جی، کثیرا. جیسے ہم بولتے ہیں نا جزاک اللہ خیرن کثیرا، تو خیرن کثیرن تھا یہ اصل میں. جزاک اللہ خیرن کثیرن، ہم کہہ دیتے ہیں جزاک اللہ خیرن کثیرا، تو کثیرن پہ وقف کرتے ہوئے کثیرا بول دیتے ہیں. اسی طرح الف مدہ کریں گے، الف مدہ کریں گے. جی الف مدہ بنا دیں گے. تو یہ سارے الف مدہ بن جائیں گے، لیکن اگر 2 پیش ہیں تو پھر ہم اس کو وقف کرتے ہوئے ساکن کر دیں گے. 2 زیر ہیں تو اس کو بھی وقف کرتے ہوئے ساکن کر دیں گے. اب دیکھیں یہاں پہ 2 زبر ہیں تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ اولئک علی ھدی من ربہم. اگر میں فرض کریں ہدن پہ سانس ٹوٹتا ہے تو میں کیسے پڑھوں گی؟ جی انیتا، میں کیسے پڑھوں گی اس کو؟ اولئک علی ھدی. ہدا، الف مدہ پورا. ہدا. علا، جتنا میں نے علا الف لمبا مدہ. کیا اتنا ہی ہدا بھی. اولئک علی ھدی. ایک منٹ لائٹیں بند کرو. ایکچولی میرا یو پی ایس آواز کر رہا ہے تو نیٹ بند ہو سکتا ہے میرا. اچھا، جب تک چل رہا ہے اللہ تعالیٰ ہم تب تک پڑھ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ چلائے جب تک. سواء میں نے آپ کو بتایا 2 پیش 2 زیر، ان دونوں کو ساکن کر دیں گے. 2 زبر کو ہم ایک الف مدہ بنا کے وقف کریں گے. ٹھیک ہے، اور باقی میں نے آپ کو بتا دیا کہ شد پہ اب آپ نبر کریں گے. اور اگر آپ نے غنہ والا حرف ہے، فرض کریں نون ساکن، نون تشدید یا میم تشدید پر آپ وقف کر رہے ہوں، تب آپ کیسے وقف کریں گے؟ اس کا غنہ باقی رکھیں گے، حرکت کو ساکن کر دیں گے. فرض کریں علیہن لفظ تھا، علیہن، آپ نے اس پہ وقف کیا تو کیسے کریں گی؟ علیہن، ان کا غنہ باقی رکھیں گی اور اس کا وہ نہیں پڑھیں گے. تشدید کیسے واضح ہوگی؟ غنہ سے نا، نون تشدید اور میم تشدید. ثم ایسے کر کے صحیح. ویسے سما پہ وقف نہیں ہوتا ہے، لیکن ویسے ہی میں آپ کو، مجھے میم تشدید کا یاد نہیں آ رہا. کوئی سمجھ آئی آپ کو یہ بات؟ میں نے 2-3 باتیں بتائی ہیں، لکھ لیجیے پلیز. کیا کیا باتیں بتائی میں نے آپ کو؟ کہ تنوین میں سے 2 پیش 2 زیر، اس کو جب ہم پڑھیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ یہ بتائیں اس کو وقف کرتے ہوئے. آپ سب بتائیں شاباش جلدی سے. ساکن ہو جائیں گے، اس کو ساکن کر دیں گے. اگر 2 زبر 2 زبر اور تو 2 پیش. الف مدہ میں پڑھیں گے. ایک مدہ. ہاں الف مدہ بنا دیں گے. اور اگر شد والا ہو، شد کا عام کوئی شد کے ہو، جیسے رو شد ہے، با شد ہے، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ تو نبر کر کے پڑھیں گے. نبر کر کے پڑھیں گے، شاباش. اس کے بعد اگر فرض کریں کہ وہ شد والا حرف غنہ والا حرف ہے، نون تشدید یا میم تشدید ہے، تو ساکن پڑھیں گے. نہیں، چلو اس کا غنہ باقی رکھیں گے اور اس کو ساکن، حرکت ساکن کر دیں گے. صحیح ہے. اور اگر وہ شد والا حرف کلکلا حرف ہے تو پھر کیا کریں گے؟ تو پھر ہم اس کا کلکلا ڈبل کلکلا کر کے کریں گے، زیادہ بھاری کلکلا کہلائے گا، اس کو کہتے ہیں ہم کلکلۃ الاکبر. جیسے فرض کریں الحق ورڈ ہے، الحق، تو قاف کے تشدید ہے، جب ہم اس کو وقف کریں گے تو پڑھیں گے الحق الحق. ٹھیک ہے، اللہ نہیں پڑھ رہے ہم اس کا کلکلا دبا کے پڑھیں گے الحق، ایسے.
अगर ये तशदीद नहीं होती इसके ऊपर तो हम कैसे वक्फ करते हैं इस पे अल-हक़, अल-हक़। अलहक। और अगर हाँ तशदीद के साथ करें तो अल-हक़, सही है, दो ज्यादा दफा ज़ूम बोलेंगे के साथ अल-हक़। कहते हैं हम कलकलातुल अकबर करते अगर हैं। तशदीद ना भी हो तो खाफ को फिर भी कलकला करेंगे ना। हाँ हाँ, कलकला तो हाँ करेंगे। अल-हक़, अगर मैं हाँ तशदीद वक्फ करते वक्त साकिन करेंगे तो हम कलकला करेंगे, लेकिन अगर साकिन नहीं कर रहे, अल-हक़्क़ू पढ़ रहे हैं, तब हम कलकला नहीं करेंगे। साकिन नहीं कर रहे हैं तो अल-हक़्क़ू, हाँ अल-हक़्क़ू, इसमें कलकला नहीं हो रहा। अच्छा अच्छा, तीसरी बात मैंने बताई, अगर वैसे ही कोई हर्फ मुतहर्रिक होगा तो फिर कैसे पढ़ेंगे उसको? कलकला करेंगे। नहीं, नॉर्मल कोई भी हर्फ मुतहर्रिक होगा वक्फ करते में साकिन कर देंगे। अगर कोई साकिन हर्फ होगा तो वो साकिन ही रहेगा। तो उसको भी साकिन कर देंगे, ठीक है। अच्छा जी, अब आते हैं, मैं आपको होमवर्क ना इंशाल्लाह कोई सूरत आपको दूंगी, बल्कि मैंने निकाली है सूरतुल लहब। सूरतुल लहब की पहली आयत निकाल लें जल्दी से। जी टीचर। जी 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 मैंने भी निकाल ली जी जी। तब देखिए पहला वाला जो है ना बा, इस पे कलकला करेंगे, और कलकला भी कौन सा वाला, कलकलातुल अकबर। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ऐसे अभी तक कब नहीं करते थे ना, इस पे वतब करके वक्फ करते थे खाली, वतब तब वतब। ये किस किस को याद है सूरत? मुझे याद हाँ याद है, मुझे भी काफी याद है। सारों को याद है। अब आप इसकी करेक्शन करनी है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ऐसे दबा के। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, बा पे कलकला, नॉर्मल कसब कलकला। और सयस्ला नारन ज़ात लहब, यहाँ पे भी नॉर्मल कलकला। वअतुहु हम्मालतल हतब, ये हु और हा, कल्ब इसको अलग अलग हतब से, ये क्या हो गया, खुद ही चेंज हो गई। वम्रअतुहु हम्मालतल हतब, हम्मालतल हतब बा पे कलकला। फिर फी जी दीहा, फी लंबा जी लंबा, फी जी दीहा हबलुम मिन मसद, बा पे कलकला। जी दाल पे कलकला। हाँ, दाल पे कलकला होगा। तो ये आपकी होमवर्क होगी इंशाल्लाह, मैं इसको रिकॉर्डिंग भी भेजूंगी। और मुझे बता दें और कौन सी सूरत भेजूं? हाँ सूरतुल काफिरून हमने पढ़ लिया? नहीं पढ़ी। अच्छा, इसमें मद भी आ रही है, तो अच्छा है हम ये वाली पढ़ इसमें लेते हैं। आज हमने मद भी पढ़ी है ना। अच्छा, कलकला भी है ना। एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बता दूं, ये जो वाली आयत नंबर 4 है ना, इसमें जो अना लफ्ज है, ये अना लफ्ज पूरे कुरान में जहां पर भी आएगा ना, इसका अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। देखिए इस्मानी मुसहफ में तो इसके ऊपर देखें 0 लिखा हुआ है, लेकिन हाँ वो हमारे अल्लाह ताला पास फरमा रहे ना अपनी तरफ से। नहीं, अना लफ्ज हर जगह पे छोटा पढ़ा जाएगा, इसके ऊपर इसका अलिफ जी नहीं जी पढ़ा जाता। तो वला अना आबिदुम मा अबदतुम, ठीक है। और मैं इबादत करने वाला हूँ उसकी, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ उसकी जो जिसकी तुम जी इबादत करते हो। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं अल्लाह ताला के हुक्म पर, यानी तुम ये कह दो कि ऐसा ऐसा ऐसे, राइट। हम्म तो वला अना आबिदुम मा अबदतुम, तो अना लंबा नहीं करना, अना नहीं पढ़ना इसको, ठीक है। पूरे कुरान में एक्सेप्शन है, अना जहां पर भी आएगा ना, पूरी कुरान में बहुत दफा आता है ये अना लफ्ज, आपने अना का अलिफ नहीं पढ़ना, ये याद रखना आपने। तो ये मैं 2 सूरतें इंशाल्लाह आप लोगों को भेज दूंगी, बस मेरा इंटरनेट ना बंद हो जाए। और किसी का कोई सवाल है? आप लोगों को कोई सवाल नहीं आते हैं जब आप लोग पढ़ते हैं तो आपको कुछ वो समरीन आपने जो लिखाया है ना, वो क्या कहते हैं अभी थोड़ी देर पहले, वो मुझे दोबारा से भेज दीजिएगा। ये जो है ना क्या कहते हैं अलैहिन्ना अलहक्कु, ये जो मुतहरिक लफ्ज क्या कहते हैं, ये अलिफ वो दो जबर अन, दो जेर इन, दो पेश उन का जो बताया था ना आपने, मैं आपको वो ना मुझे भेज दीजिएगा। जी। तो ये ठीक है। हमारे वक्त के जो है हमारे कवानीन है। अच्छा, हमारा टेस्ट, हमारी कल आखिरी क्लास होगी कल, या अब मैं 1-2 एक्स्ट्रा क्लासेस हमें लेनी पड़ेंगी हो सकता है, तो वो हम ले लेंगे इंशाल्लाह। फिर आप लोगों की कल जो है आखिरी वैसे कल आपकी आखिरी क्लास कल वैसे क्या आप मतलब, कल आखिरी क्लास?
8 क्लासेस थी ना इस मंथ की आप लोगों की, इस कोर्स की। बस वैसे आपकी हाँ जी, लेकिन अब मैंने आपको नून साकिन मीम साकिन पढ़ाना है, वो अभी रह गया है आप लोगों का, तो वो इंशाल्लाह एक क्लास में तो कंप्लीट नहीं होगा, वो फिर मैं 1-2 क्लासेस आपकी एक्स्ट्रा ले लूंगी। तो वो फिर हम अच्छा अगर आप लोगों से को फ्राइडे में ले लूँ तो कोई टेंशन तो नहीं है, सब लोग आ सकते हैं फ्राइडे? फ्राइडे तो मिस जुम्मे की नमाज के बाद ना फिर? हाँ 4 बजे से 5 बजे तक यही सेम टाइम। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। चलो टीचर मेरे पास वीकेंड होता है तो फ्राइडे मैं ना मोस्ट ऑफ द टाइम मेरे पास दूसरे तरफ से मेहमान आते ही आते हैं रहने। उनसे कहेगा ना 1 घंटा के लिए आपको स्पेयर कर दे। वो असल में वही हमारे पास थर्सडे नाइट से वीकेंड स्टार्ट हो जाता है तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, सारी प्लानिंग सारे वो प्रोग्राम्स हर हो जाते वीकेंड हैं। पे आप लोग सबको पार्टी एक कमरे करते हैं? में आप सऊदीया में बंद कर रहते दो हैं? ना। जी सऊदीया में रहती हूँ ना, सारा मसला यही आ जाता है। हर वीकेंड पे पार्टी करते हैं हम लोग। हम असल में ना पूरा वीक हम कहीं नहीं जाते हैं, तो वीकेंड पे वो होता है कि ना दूसरे सिटी में मेरे भाई रहते हैं तो वो अम्मी और सास दोनों आई हुई हैं, तो मेरे भाई भाभी आते हैं हर वीकेंड पे अम्मी से मिलने के लिए। अच्छा तो मुझे उधर प्रॉब्लम होती है फिर के ना इस तरह टाइम निकालना। सही नहीं तो सही 1 घंटा सही। निकाल लेना, हाँ तो कहेंगे ये चलें। कमरे नहीं में मैं बंद हो इंशाल्लाह जाओ। कोशिश पूरी करूंगी कि मैं अपने काम कंप्लीट करके फौरन से बैठ जाऊं, एक्चुअली इंशाल्लाह ताला मैं ज्वाइन तो मुझे मैंने करना ना है। इस कोर्स के बाद, क्योंकि ये कोर्स वैसे तो 8 क्लासेस में कंप्लीट हो जाना चाहिए था, आज मैंने आपको नून साकिन पढ़ाना था, मैंने निकाला भी था, लेकिन फिर मुझे याद आया कि मैंने आप लोगों को ये नहीं पढ़ाया है, तो ये मैंने पढ़ा दिया अभी आपको। और एक और चीज़ मुझे अभी बतानी थी, हमज़तुल वसल, अगर आप लोग मुझे टाइम दे तो मैं वो पढ़ा दूँ, और मैंने रिकॉर्डिंग भी की है इसकी, मैं आपको रिकॉर्डिंग भी भेज। हाँ अभी पढ़ा दें। हाँ जी, अगर मेरा यूपीएस चलता रहे तो मैं पढ़ा देती हूँ। अच्छा जी, देखिए हमज़तुल वसल जो है वसल आपका वो हमजा होता है जो कि मिलाने में नहीं पढ़ा जाता, लेकिन जब इससे इससे हम शुरुआत करते हैं तो फिर हमें उसे पढ़ना पड़ता है। जैसे फर्ज करें आपके पास ये लफ्ज़ है सिरातल मुस्तकीम, सिरातल मुस्तकीम में जब आप देखते हैं तो अल मुस्तकीम के अंदर आपको नजर आ रहा है एक अलिफ। मेरी राइटिंग इस वक्त गंदी हो रही है, बहुत ठंड हो रही है यहाँ पे, मुझसे नहीं लिखा जा रहा। अच्छा जी, तो ये सिरातल मुस्तकीम का ये जो अलिफ आपको नजर आ रहा है, ये जब आप सिरातल मुस्तकीम पढ़ते हैं तो ये नहीं पढ़ा जाता, लेकिन जब आप इसी से शुरुआत करते हैं तो आपको पढ़ना पड़ता है। फिर आप कैसे पढ़ेंगे इसको? अल मुस्तकीम। ये अल मुस्तकीम का अलिफ का जबर कहाँ से आया? ये ता का जबर नहीं था जो यहाँ पर आया है, तो का जबर नहीं है ये। जैसे फर्ज करें यहाँ पर हमारे पास लफ्ज मुख्तलिफ आपके पास लफ्ज आएंगे, मैं आपको दिखाती हूँ, सूरत फातिहा में भी हैं बहुत सारे। जैसे यहाँ देखिए या अय्युहल काफिरून का अलिफ, ये इसका ये हमजतुल वसल है। हमजतुल वसल हम इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि ये वसल में तो नहीं पढ़ा जाता, लेकिन इससे मिला के पढ़ा जा सकता है। और ये जो है इसके बाद फौरन बाद साकिन हर्फ होता है, साकिन वर्ड होता है। तो इसको साकिन वर्ड को आप कैसे पढ़ सकते हैं? शुरू नहीं कर सकते ना साकिन वर्ड से, इसको पढ़ने के लिए आपको लाजमी कोई ना कोई वर्ड हर्फ चाहिए, तो वो हमजतुल वसल जो है वो इसका काम देता है। जैसे ये देखें रब्बिल आलमीन का अलिफ, अब आप इसको कैसे पढ़ेंगी? अल आलमीन। जब आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलती हैं तो मैं अक्सर आपको कहती हूँ ना अर्रहमान, तो आप भी सोचते होंगे कि हा के नीचे तो जेर है, मैं अर्रहमान क्यों कहती हूँ, हिर रहमान क्यों नहीं कहती? तो वजह क्या है कि मैं इस हमजतुल वसल को हरकत दे के पढ़ती हूँ। इस हमजतुल वसल को तक हरकत देने का कायदा आप लोग लिख लीजिए कि इसको हरकत देने का कायदा ये है कि अगर इसके फौरन बाद लाम आ रहा हो, सबसे पहले लिख लें कि हमजतुल वसल प्लस शॉर्ट में लिखा करें, हमजतुल वसल लिखें, हमजा वसली, अब मेरे से लिखा नहीं जा रहा है यहाँ पे, आप वैसे ही लिख लीजिए हमजा वसली, ठीक है, और प्लस आप लिखें लाम। अगर हमजतुल वसल के फौरन बाद लाम आ रहा है तो फिर आप क्या करेंगे? इसको जबर देंगे, इज इक्वल टू करके आप आगे लिखें जबर, ठीक है। तो आप इसको अल आलमीन पढ़ेंगे, अर्रहमान पढ़ेंगे, अर्रहीम पढ़ेंगे, अल्लाह के जितने भी नाम आते हैं उसमें आप देखें अलिफ के बाद लाम आ रहा होता है हमजा के बाद, उसको हम अलिफ नहीं बोलते हैं, हमजा बोलते हैं, क्योंकि हम इसको कोई ना कोई हरकत देते हैं। अलिफ हमारे लिए वही, अरबी जबान में अलिफ वही होता है जो खाली होता है, जो हमजा अलिफ मद्दा के साथ लगा हुआ होता है, ठीक है। बाकी सबको हम हमजा बोलते हैं, इसको भी हम अलिफ नहीं बोलेंगे, इसको हम हमजा ही बोलेंगे, और इसका नाम है हमजतुल वसल या हमजा वसली, ठीक है। इसको हम लाम की वजह से हम इसको जबर देंगे, जैसे अन्नार हो गया, अलिफ लाम नून, अलिफ नून पे तशदीद होती है, अन्नार पढ़ा नहीं जाता लाम, लेकिन लिखा हुआ होता है। अन्नास,
الکافرون، المؤمنون، الرحمن، الرحیم، المؤمن، المقسط، صحیح ہے، المصور، یہ سارے نام. اور اللہ کے اندر بھی جو الف آتا ہے یہ بھی حمزۃ الوصل ہوتا ہے، ورنہ دیکھیں یہاں میم کے ساتھ تھوڑی ملتا لام، پھر بسمی الگ ہوتا اور اللہ ہی الگ ہوتا. یہ بھی اللہ کا جو الف ہے یہ بھی حمزۃ الوصل ہے، تو ہم پڑھتے ہیں نا بسم اللہ. پھر آگے دیکھیں اس کو پیش اور زیر دینے کا قاعدہ کیا ہے. اب آپ کے پاس 2 ہی حرکتیں بچ گئی ہیں، پیش اور زیر. ٹھیک ہے، پیش بچ گیا اور زیر بچ گیا. زبر آپ صرف لام ہونے کی صورت میں دیتے ہیں. اب پیش اور زیر کب دیں گے؟ اگر آپ نے دیکھا لام نہیں ہے تو اب آپ کے پاس یہ 2 آپشن بچے ہیں پیش اور زیر کے. اب آپ زبر نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے، تو پھر آپ کیسے دیں گے؟ اگر آپ تیسرے حرف پر اس حمزہ سے شروع کریں گے اور 3 حرف کاؤنٹ کریں گے، اور اگر آپ کو اس کے تیسرے حرف پر آپ کو نظر آتا ہے پیش، تو آپ پڑھیں گے، آپ پیش لگا کے پڑھیں گے. صحیح ہے، جیسے یہاں پر ابھی مجھے نظر نہیں آ رہے ورڈز، لیکن جیسے فرض کریں یہ لفظ ہے اس جدو، للملائکۃ تسجدوا ہوتا ہے نا، تو یہ اگر فرض کریں اس طرح لکھا ہو، اب اس میں آپ کے پاس وہ نہیں ہے، لام نہیں ہے، تو اب آپ کیا پڑھیں گے؟ حمزہ وصلی کو کون سی حرکت دیں گے؟ تیسرا حرف کون سا ہے؟ ایک الف ہو گیا، سوری حمزہ، سین دوسرا، جیم تیسرا، جیم پر پیش، تو آپ لگا دیں گے پیش. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. اگر آپ جو ہے اس کے علاوہ کوئی اور حرف ہے جیسے اتخذ، صحیح، اب آپ اس کے دیکھیں کون سا والا تیسرا حرف ہے؟ خا، خا زبر خا، تو اب آپ اس پہ کیا لگائیں گے؟ زیر لگائیں گے. زبر ہونے کی صورت میں زیر، اور اگر فرض کریں خیدہ ہوتا، تخیدہ ہوتا، تب بھی آپ اس پہ زیر لگاتے اگر اسی سے پڑھ رہے ہوتے. تو یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں مس، نہیں آ رہی؟ یہ والی نہیں آئی نہیں نا، میں سمجھ میں نہیں آ رہا. نہیں آئی. دیکھیے سمجھنے کی کوشش کریں. میں زبر تک تو سمجھ گئے، لیکن یہ پیش اور اس کا سمجھ میں نہیں آ رہا اچھا مجھے. دیکھیں میں زیر کا آپ کو بتاتی ہوں، رکے میں لام والا تو سمجھ آ گیا تھا مجھے. اس میں دیکھیں، ایک منٹ، سورۃ بقرہ میں ہی دیکھیں. سورۃ بقرہ میں ہمارے پاس آیت ہے، رکے ایک منٹ، یہ ہے آیت نمبر ان اللہ لا یستحی، یہ دیکھیں، نہیں یہ رہا، یہ دیکھیں، یہ لفظ نظر آیا آپ کو؟ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا. اب دیکھیں تاذیر تی ہے، اگر فرض کریں آپ کو اس لفظ سے شروع کرنا ہے تو آپ کیسے پڑھیں گی؟ اگر آپ نے صرف اس لفظ کو پڑھنا ہے، اگر شروع بھی نہیں کرنا، تو فرض کریں اس لفظ کو پڑھنا ہے، آپ ترجمہ لفظی ترجمہ یاد کرتے ہیں تو لفظ لفظ پڑھ کے پڑھتے ہیں نا. وَإِذْ الگ، قُلْنَا الگ، لِلْمَلَائِكَةِ الگ، ہے نا، نیلو فرانٹی الگ سے پڑھتے ہیں نا جی الگ. جی تو اب آپ جی اس کو جی جی کیسے پڑھیں گی؟ اس جدو تھوڑی کہیں گی، اس پیچھے ہاں والے زیر سے تھوڑی اسجدو. ملائیں گی، اس ہاں، کو اس جدو پڑھیں گی. ملائکۃ اسجدوا. ہاں، لیکن اگر آپ اس کو پڑھیں گے للملائکتی، فرشتوں کے لیے، اور اس کو پڑھنا ہے خالی، تو آپ اس کو کیسے پڑھیں گی؟ اس جدو، یہ سواد لکھا ہوا ہے، اسجدوا، لکھا ہوا. اس ہاں اسجدوا، یہ نا حمزہ وصلی پہ سواد اسجدوا. سا بنا ہوا ہے، جو جی جی عثمانی جی مصحف جی ہوتا ہے نا اس پر پیش سوری اس کے حمزہ وصلی پر سواد بنا ہوا ہوتا ہے، ہمارے مصحف میں نہیں بنا ہوا ہوتا جو پاکستانی اور انڈین ہوتے ہیں. تو اس کو ہم پیش لگا کے پڑھیں گے، اس جدو، جیم جیم اس کے تیسرے حرف پہ پیش ہونے کی وجہ سے، اس جدو للملائکتی فسجدوا. سمجھ آئیے آپ؟ اسی طرح آپ کو وہ لفظ بھی نظر آئے گا جو بھی میں نے لکھا تھا زیر کے ساتھ، اتخذا والا، تو وہ پھر اگر میں دیکھوں آگے والے آخر میں لے کے جاؤں تو مجھے مل نہیں رہا ہے، ملے گا تو میں بتاتی ہوں آپ. تو پھر تیسرے حرف پہ اگر آپ زیر دیکھتے ہیں یا پیش دیکھتے ہیں، زیر دیکھتے ہیں یا زبر دیکھتے ہیں، تو پھر آپ زیر دیں گے، کیونکہ زبر دینے کا قاعدہ لام کے ساتھ وہ ہے. جیسے یہ لکھا ہوا لہم بعث، یہ دیکھیں، یہ رہا، نظر آیا آپ کو؟ یہ جی لہم بعث. جی جی. دیکھیں انہوں نے کیا پڑھا قاری صاحب نے؟ ایبعث، انہوں نے زیر دیا اس کو. ابعاث. صحیح ہے نا؟ کیوں زیر دیا؟ کیونکہ عین کلمے پر یعنی عین پر آپ کو زبر زبر تھا. تو زبر یا زیر دونوں ہونے کی صورت میں زیر ہی دیں گے.
اور پیش ہونے کی صورت میں پیش دیں گے, اور زبر کب دیں گے؟ جب حمزہ کے بعد, حمزہ وصلی کے بعد جب حمزہ وصلی کے بعد لام ہوگا. لام یہ یاد کرنی ہے, لام ہوگا, سوری. ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کو میں جو باتیں بتا رہی ہوں نا, یہ آپ نے یاد کرنی ہے, آپ کے ٹیسٹ میں آئیں گی یہ سب. اچھا, دوسری بات آپ کو میں نے بتائی وقف کس طرح کرتے ہیں, وہ ساری چیزیں. اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے موٹے حروف کون سے ہوتے ہیں, حروف مستعلیہ, شبہ مستعلیہ کون سے؟ میں بتاؤں؟ نہیں, میں ویسے ہی آپ کو صرف سوالات بتا رہی ہوں. اس کے علاوہ آپ کے جو سیٹی والے حروف ہیں, بغیر سیٹی والے حروف ہیں, یہ آپ نے جی ٹھیک ہے جی سمجھ آ گیا. ٹھیک ہے. تو یہ الحمدللہ آپ کا ہو گیا ہے حمزات الوصل, میں نے آپ کو پڑھا دیا. اب انشاءاللہ کل آپ لوگوں نے یہ پی ڈی ایف پڑھ کے آنی ہے, جو میں نے نون ساکن والی بھیجی تھی نا آپ لوگوں کو, یہ آپ نے پڑھ کے آنی ہے. اگر آپ پڑھ لیں گے نا تو مجھے کم ٹائم لگے گا آپ کو سمجھانے میں. صحیح انشاءاللہ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ جو ایکسٹرا کلاس ہوگی وہ ہماری پریکٹس ہو جائے گی. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. سبحانک اللہم جزاک اللہ. اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.